अस्सलाम वालेकुम, जय मदद। मैं ज़ीशान कासिम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ज़ीशान कासिम व्लॉग। जिस भाई ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, प्यारा सा कमेंट करें। और आज वीडियो जो है ना यहाँ से स्टार्ट हो रही है, जो है ना जाफर वाला पर आए हैं। यहाँ आज जो है ना मजलिस है अकील भाई की। अकील भाई जो है ना उनकी मजलिस है यहाँ जाफर वाला पर, तो यहाँ पर आए हैं। और जो ज़ाकिरीन होंगे उनकी थोड़ी बहुत मजलिस जो है ना, मैं पहले नहीं बाद में एंड में, वैसे तो 40 तकरीबन 35-40 ज़ाकिर हैं, लेकिन मैं सारों की नहीं, कोई 2-3 की जो है ना आप लोगों को मजलिस जो है ना सुनवाऊँगा इंशाल्लाह। अभी पहुँचता हूँ, वैसे मैं सुबह का आया हूँ, पहले भी बैठ रहा हूँ, अभी जो है ना दोबारा आया हूँ। ये बीबी में बादशाह हुसैन दी थी, एदा सोना नाम कई दफा पूछे, मैं बादशाह हुसैन दी थी। बीबी आदि मैं भी थोड़े पे सवाल की कि तू पाया ले, बीबी आदि मैं भी सैनी खड़िया शाह नौकरा चाचा है। बीबी शाम क्यों गया वे अली दी थी, आदि कह दो जनाब तू क्या आदम बीबी थोड़ा जुर्म अली दी थी आदि बेजुर्म है। बीबी जदा तू कह दो यावे तेरे सजड़ कोई ना है, आदि नरवा सजड़ तो ढेर है, करबला कुछ गया है। बीबी तेरा कौन मारा, ये कहना रसावा मेरे बचड़े मारे, मेरे भतीजे मारे, मेरे भांजे मारे, मेरे मेहमान मारे, मेरे जवान मारे, मेरे भिरा मारे, भिरा बनना ये बीबी ने पत्थर दिल्ली मारे के भिरा मरा के आप जी दी बोलाई आज ये बीबी गिले न दे भिरा मैं मेरी दियो के साथ निफाड़ी डाली है। मैं गुड़े साथ तेरे दे घर में 40 दरवाजा बंद थी गए, तू ते जी दी होती है आज ये बीबी आज ते जी दी होती है। मैं अकबर वसी मैं भिरा दा पल्लू बनेला करबला दे पासे को फेर के दी अकबर आविया आज भेड़ पल्लू दी अंदर। वाह वाह सोने सुवा गए मुंह पासे पूरी है जी तासरा दी मां बैठी आई जी बुआ मेरी चश करबला दे पास मुंह फेर के दी असगरा भेड़ा दी पई गई। मैं केड़ा केड़ा हाल जैसा सोहना बचड़ा सामने आ खड़ी है बीबी मेरा सलाम तेरा कौन मारा दिया बच्चा कुछ नहीं, मेरा बख्त गिया, मेरा दख्त गिया, मेरे बचड़े नु त्रै दे फरीज उठाने, मेरी धी दे दुर्ला है ने मैं शाम नहीं अगे तो निभाया। आज ये बीबी थोड़े बोल कुछ मंगण नहीं, आज ये सोच के मंगे मैं तो शाम चुपैया मिली। आज होर कुछ न मंगती पियो कोई मंगतियां धूप छोड़ो शांत जुड़ो। आज नाराज रखी मैं बादशाह को घूमते मरी में देख मेरा बादशाह नलवाद है जे जी सामने ठंडा पानी पीसा न शांत बस बता कर मारी सिरादी जी आवाज जिलो मेरे सजड़ नहीं ये तो कोई राज भरिया बीबी हर घर राज करे दिए मैं मर्दी कसम इन मेरी सैन वाली लिवे थोड़े 5 साल सन नहीं मां मोहम्मद बाकर दा दरियाली दी झोली में के सारा लगरे डरी गई और हकल मार के दे डाली वो मेरी फुफी नु चोकर वावड़ी मेरी फुफी खाली वाली में दी है बीबी या जीवन मेरा लाल बैठा तुम्हें फुफी को सजा इवी है जी ठीक दे पास पड़िया में आगे फुफी ने धामनी जो हाथ पास मैं दलाना ना शाम आई ना
दीवारा तो लग गई میرا ایک دلکا بین اور نشاد رہی میرا پنہ ہویا بین جنہیں غریب بن کے رومانا ہے سیدہ ہاتھ بدی کھنا یہ آئے رومانو جنہیں ہیو بین پڑھا میں اپنے وقت دعا مندرانا میں اللہ شلہ جنہیں میں کو موت دے میں اسے بین سے موت دے میں تو غریب بن کے رومانے جنہیں سید ہاتھ بدے احترام کی تکر بن کر ہمارا یا تمام اور اتنی ہے چکر آئے جو ایک بہنی ہے جے گواہ بن جنا علی دیا دیا شام دے بازار دا سفر دیا کرنی ہے یا اچانک ایک شام دی جامعہ مسجد اعلان ہوئے وہ اعلان پڑھن جا بابا عربیہ شام دے بلار دفتی چھموڑ بھول کی ہندہ زبانی بابجی بلار سودا سب ہندہ نہیں ہے اتنے اس کے دیا دے کام لائے جنہ وچ بارہ بی بیاں ہکے رسی جگائے رہے تیرا پتہ لگے مدینے دے وستے قیدی بڑھ کے آ گئے پناکت بات واپس بلی ہندہ پوچھ دیا بلار گئی اور خوش گئی اور رون دی کیوں ہوا نہیں ہے ہندہ زبانی رو کہ جے کہ دسائی ہندہ کیا ہے مجلس سن کر آ گیا ہوں میں اپنے گھر اور مجلس جو ہے نا صبح 8 بجے شروع ہوئی تھی اور ابھی جو ہے نا 4:30 بجے میں وہاں سے نکل آیا تھا اپنی گھر کی طرف. ابھی جو ہے نا میں تو آ گیا ہوں لیکن ابھی ذاکر جو ہے نا اور ذاکروں نے بھی پڑھنا تھا. مجلس ختم نہیں ہوئی تھی, میں بس آ گیا تھا. جو ہے نا میں نکل آیا ہوں لیکن جو ہے نا مجلس ابھی تک شروع تھی, ختم نہیں ہوئی تھی. کافی سارے ذاکر جو ہے نا انہوں نے ابھی مجلس پڑھنی تھی, تو تقریباً 35 سے 40 ذاکر جو ہے نا تھے مجلس پڑھنے کے لیے. انہوں نے آنا تھا, کچھ آ گئے تھے, کچھ نے ابھی آنا تھا. تو صبح گیا تھا, ابھی جو ہے نا سر میں بھی درد ہو رہا ہے. تو آج کی ویڈیو جو ہے نا
یہیں پر اینڈ کرتا ہوں. ذاکر تو بہت سارے تھے لیکن میں نے صرف 2 جو ہے نا ذاکروں کی جو ہے نا مجلس جو ہے نا وہ اینڈ پر ریکارڈ کی ہے, زیادہ کی میں نے نہیں کی. تو آج کی ویڈیو یہیں پر انہی سینس کے ساتھ اینڈ. آپ ملتے ہیں کہ نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک لیے اللہ حافظ, بائے.